बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। इटली में 40 साल पाकिस्तानी ने इतनी शर्मनाक हरकत की है कि जिससे ना सिर्फ पाकिस्तान कम्युनिटी के सर झुक गए हैं बल्कि जज ने भी इंतहाई नफरत भरे जुमले उस शख्स के लिए बोले और कहा कि इसको अभी अभी यहाँ से निकाल दिया जाए और सख्त से सख्त सजा दी जाए। आखिर उस पाकिस्तानी ने ऐसा क्या किया कि जो जज है वो इतना सख्त फैसला देने पर मजबूर हो गया और जो इटालियन कम्युनिटी है वो भी इस वक्त शदीद गमो गुस्से में पाई जाती है और वहाँ के अखबारात जो हैं वो उस शख्स के बारे में जो लिख रहे हैं, जो छाप रहे हैं, उसके बाद पाकिस्तानियों का वहाँ जीना बहुत मुश्किल हो गया है। अपने इस ब्लॉग में मैं वो तमाम डिटेल आपके साथ शेयर करूंगी, लिहाजा शुरू से लेके एंड तक इस ब्लॉग में मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, 40 साल शख्स जो कि इटली में रहता था, उसने एक इंतहाई शर्मनाक हरकत की। उसने एक 14 साल बच्ची जो कि बस स्टॉप पे खड़ी थी, वो वहाँ एक गांव है, गांव का नाम कैसेनवा है, कैसेनवा गांव है इटली का। वो बच्ची वहाँ पे खड़ी थी, उसने कानों में हेडफोन लगाया और मोबाइल पर म्यूजिक सुन रही थी। ये 40 साल शख्स उसके पास गया और उससे पूछता है, उसे कहता है एक पर्चा दिखा के, कागज दिखा के कि मुझे ये एड्रेस तुम बता सकती हो कि ये एड्रेस कहाँ पर है, मुझे यहाँ जाना है, मैं यहाँ पे नया हूँ, मुझे रास्ते का नहीं पता। उसने कहा कि जरूर मैं आपको बताऊंगी कि ये एड्रेस कहाँ का है। जैसे ही वो बच्ची उसे पेपर पकड़ के एड्रेस बताने लगती है, देखने लगती है, तो साथ ही वो 40 साल आदमी उस बच्ची के साथ छेड़खानी शुरू कर देता है, जिसपे वो बच्ची उसको मना करती है। लेकिन ये जो इंसान है ये बाज नहीं आया, क्योंकि मैं बता चुकी हूँ ये एक गाँव था। तो ये उसको साइड पे झाड़ियों में ले गया और वहां पे बच्ची के साथ ज्यादती करने की कोशिश करने लगा। बच्ची अपनी जान बचाकर जब बाहर आई, बाहर आके उसने चीखो पुकार शुरू कर दी, शोर मचाना शुरू कर दिया, रोना शुरू कर दिया। तो एक औरत जो वहां से गुजर रही थी उसने देखा कि एक जवान बच्ची है इस तरह सड़क पे खड़ी हुआ वेला मचा रही है, रो रही है, क्या बात है, क्या रीजन है। वो बच्ची के पास जाती है और बच्ची से पूछती है, भाई तुम बेटा तुम यहाँ पे खड़ी हो, तुम क्यों रो रही है। तो उसने कहा कि एक शख्स जो वो भाग रहा है, देखे सामने, ये शख्स मुझसे ज्यादती करने की कोशिश कर रहा था और ये मुझसे ज्यादती कर रहा था, मैं अपनी जान बचाकर यहाँ पे शोर करती हुई बाहर आ गई हूँ। जैसे ही उस औरत ने पुलिस को कॉल की, वहीं पे खड़े खड़े पुलिस आ गई। पुलिस ने जाकर उस आदमी को काफी फासले पर जाकर दबोच लिया, पकड़ लिया और बाद में पता चला जब इन्वेस्टिगेशन हुई कि वो एक पाकिस्तानी शख्स था जो चंद साल पहले डंकी लगाकर इटली गया था वहां पर रोजी रोटी कमाने के लिए। लेकिन वहां जाके उसने ये शर्मनाक हरकत की, उसको पकड़ा गया। पकड़ने के बाद जब उसको जज के सामने पेश किया और जज को पूरी डिटेल बताई, तो जज ने बड़े नफरत और बड़ी हकारत के साथ कहा कि बुलशिट, कि तुम एक 14 साल बच्ची के साथ ज्यादती करोगे और अपनी उम्र देखो और इस बच्ची की उम्र देखो, और तुम एक गैर मुल्क से होके आओ और हमारे ही मुल्क के बच्चों के ऊपर तशद्दुद करो, तुम्हें बाहर निकालने और बाहर देखने वाले इंसान ही नहीं हो। इसको उसी टाइम हवालात में बंद कर दिया जाए और सजा के बाद इसको इसके मुल्क में वापस भेज दिया जाए और हमेशा के लिए इसको बैन कर दिया जाए कि आज के बाद ये जो बंदा है ये इटली क्या किसी भी मुल्क में नहीं जाएगा और इसके जो दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, उस पर स्टैंप लगा दी जाए। लेकिन आज ये एक शख्स जो 40 साल की उम्र का था, जो यहाँ से वहां अपने बच्चों के लिए रोजी रोटी कमाने के लिए गया था, उस पे ऊपर शैतानियत इतनी सवार थी कि वो अपनी बच्ची की उम्र की, अगर ये शख्स 40 साल का है तो इसके बच्चे 14-15 साल के तो ऑलमोस्ट होंगे ही ना, करीब करीब तो होंगे इसके। इसने अपनी ही बेटी की उम्र के बच्चे के साथ ज्यादती करनी शुरू कर, जिस पे वहां के जो मीडिया है, अखबार है, उसने बहुत शोर मचाया, इस पाकिस्तानी की तस्वीरों को शाया किया और बताया कि एक पाकिस्तानी जो है हमारे मुल्क में आके हमारे बच्चों के साथ ज्यादती करता है। वहां के जो लोग हैं, इटालियन जो कम्युनिटी है, उसने कहा कि हम इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। रात को उस शख्स, उन पूरी कम्युनिटी ने लाइट ऑफ के बाद अपने मोबाइल और टॉर्च लेके पूरा अमन एहतजाज किया और एहतजाज में उन्होंने बैनर उठा रखे थे और कहा था कि हमें इंसाफ दिया जाए, इस शख्स को फांसी के घाट उतारा जाए कि जिसने गैर मुल्की होकर पाकिस्तान से आकर हमारे मुल्क में
ہمارے بچوں کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے اور زیادتی کی ہے، ہم اس شخص کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گے۔ اور یہ لوگ یہاں سے آ کر یہ جو ناظرین، یہ نہیں کہ سب لوگ برے ہیں، لیکن چند کالی بھیڑیں ایسی ہیں ہمارے معاشرے میں جو کہ باقی لوگوں کو بھی خراب کرتی ہیں۔ ہر بندہ جب پاکستان سے مجبور ہوتا ہے، اپنے کمانے کے لیے باہر کے ملک جاتا ہے، اپنے بیوی بچے، اپنے ماں باپ کی دیکھ بھال کے لیے کہ ان کو اچھا مستقبل دے سکے، اچھی خوراک دے سکے، کیونکہ پاکستان کے حالات تو ہم سب کے سامنے ہیں نا، تو پھر ان لوگوں کو جو یہاں سے کمانے جاتے ہیں، ان لوگوں کو بھی یہ چند کالی بھیڑیں، جو چند لوگ گندے کام کرتے ہیں، یہ لوگ ذل و رسوا کرتے ہیں۔ آج بھی اگر اٹلی میں آپ دیکھیں ناظرین، تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اٹلی میں آتے ہیں اور صبح سے لے کے شام تک کھیتوں میں کام کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، اور اتنی محنت مشقت کرنے کے بعد بھی ان کو وہ معاوضہ نہیں دیا جاتا جس کے وہ مستحق ہوتے ہیں۔ وہ بیچارے تو بس سارا دن صبح سے لے کر شام تک کھیتوں میں کام کرتے ہیں اور اس کے بدلے چند رقم ان کو دی جاتی ہے، لیکن وہ اس میں بھی خوش ہوتے ہیں کیونکہ وہ یہاں سے بہت مجبور ہو کے اپنی اولاد کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے گئے ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ بڑی عمر کے لوگ، اس میں کچھ بچے نوجوان ایسے بھی ہیں جن کی عمر 18 سے 20 سال ہے، کچھ ماؤں کے وہ بھی لال ہیں جو گھروں سے پریشان ہو کے باہر کے ملک کمانے کے لیے جاتے ہیں، لیکن یہ چند عناصر جو ہے، یہ چند جو لوگ ہیں، یہ سب کو ساتھ ذل و رسوا کرتے ہیں۔ ناظرین، وہاں پہ بہت سے ایسے بچے بھی ہیں جنہوں نے حجاموں کا کام سیکھا ہوا ہے، جو حجام کا کام کرتے ہیں، جو ریسٹورنٹ میں کام کرتے ہیں، برتن دھوتے ہیں، برتن دھو کے رزق حلال کماتے ہیں، لیکن چند گندے لوگوں نے، چند عناصر جو ایک گندے لوگ ہیں، ان لوگوں نے باقی وہاں کے لوگوں کو بھی بہت زیادہ پریشان کیا ہوا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ سعودی عرب میں بھی اس وقت جو بھیک منگو گروپ ہے، اس نے بھی پاکستانیوں کا بدنام کیا ہوا ہے، یو اے یا پاکستان کے ویزے کو بین کیا ہوا ہے۔ میں اپنے ہر بلاگ میں، آپ ناظرین پیچھے سے میرے بلاگز دیکھیے گا، میں اپنے بلاگز میں ہر بلاگ میں اوورسیز بھائیوں کی مشکلات، پریشانیاں، کن علاقوں میں ان کو بین کیا گیا ہے، ان کے کون سے ڈاکومنٹس چاہیے، اس کے بارے میں ڈیٹیل سے شیئر کرتی ہوں، تاکہ شاید میرا ہی ایک جو کام ہے، جو ایک نیکی ہے، شاید کسی کے لیے آگے سے رہنمائی کا باعث بن سکے۔ میں اپنے حصے کا کام ضرور ادا کرتی ہوں، آپ لوگ بھی دیکھ کر اپنے حصے کا کام ادا کیا کریں، کسی کو بتایا کریں کہ اس وقت پاکستان کی جو صورتحال ہے، موجودہ صورتحال ہے، وہ پاکستانیوں کے لیے، جو باہر کے ملک کے پاکستانی ہیں، ان کے لیے بہت مشکل کا باعث بنی ہوئی ہے۔ ایک 40 سالہ شخص نے صرف اپنے چند گندے ذہنیت کے مالک بندے نے ایک چھوٹی بچی سے زیادتی کر کے باقی سارے وہاں رہنے والے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنا۔ آپ کمیونٹی میں اگر کوئی جاتا بھی ہے، تعارف کرواتا بھی ہے کہ جی میں پاکستان سے ہوں، میں پاکستانی سے ہوں، تو وہ کہتے ہیں جی دیکھیں ہم نے پاکستانی، لاسٹ منتھ پتہ ہے پاکستانی نے کیا کیا تھا، ہمارے ہی ملک کی ایک بچی کی زیادتی کی۔ لیکن بے شک یہ ان کے ملک میں ایک عام بات ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ ان کے ملک میں ایسے کام نہیں ہوتے، ان کے ملک میں بھی ایسے کام ہوتے ہیں، لیکن جب ہم لوگ یہاں سے کمانے کے لیے جاتے ہیں، ہم لوگ اپنے گھروں کو دیکھ کر جاتے ہیں، تو پھر وہاں جا کے ہم ان کے کلچر کا کیوں حصہ بنے؟ ہمارا مذہب اسلام ہے، ہمارا جو مذہب اسلام ہے ہمیں عورتوں سے، بچوں سے پیار کا درس دیتا ہے۔ آج بھی پاکستانی اگر کسی جیل میں بندے جاتے ہیں تو وہاں پہ کوئی جیل میں آگے لڑکا یا بندہ، آدمی کوئی بھی ہو، اس سے پوچھتا ہے بھی تم کس جرم میں آئے ہو، وہ اپنا جرم بتاتا ہے۔ تو اگر وہ دوسرا بندہ جو گیا وہ بتایا جی میں نے کسی عورت کو چھیڑا ہے، میں نے کسی بچے کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو وہ جیل، پاکستانی جیل میں بھی اس بندے کو اچھا نہیں سمجھتے کہ تم کیسے انسان ہو، ایک بچے کے ساتھ زیادتی کرتے ہو، ایک عورت کے ساتھ زیادتی کرتے ہو، عورت کو ذلیل کرتے ہو۔ ایسے لوگوں کو پاکستان میں بھی حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، تو باہر کے ملک میں کیوں نہیں دیکھا جا سکتا؟ لہٰذا میری آپ سب اوورسیز بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ پاکستان سے جب روزی روٹی کمانے کے لیے باہر کے ملک جاتے ہیں تو کسی بھی ایسی گیم کا، کسی بھی ایسی چیز کا حصہ مت بنے جس کے لیے آپ کو اور آپ کی فیملی کو بعد میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حامی و ناصر ہو۔ اور میری آپ لوگوں سے پھر ایک دفعہ ریکویسٹ ہے، اپنے اوورسیز بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدارا ایسا کسی بھی قسم کی غلط کام مت کریں کہ جس کے لیے باقی آنے والے لوگوں کے لیے، یہاں یا وہاں پہ رہنے والے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بن سکیں۔